सफाई करना निस्फ ईमान है और साफ रहना जिंदा रहने की बुनियादी ज़रूरत है और साफ रहना इंसान को सेहतमंद भी करता है। लेकिन क्या आप इस बात का यकीन कर सकते हैं कि एक ऐसा शख्स इस दुनिया में गुजरा है जिसने 60 साल तक अपने ऊपर पानी का एक कतरा भी नहीं बहने दिया। मैं बात कर रहा हूँ ईरान के एक सूबा फार्स के एक गांव में रहने वाले एक शख्स अम्मू हाजी की, जिसने ना सिर्फ अपनी ज़िंदगी बिना नहाए गुज़ारी, बल्कि उसने अपने आप को इस तरह से मेंटेन रखा और अपने आप को इतना गंदा रखा और फिर भी वो ज़िंदा रहा, और इस वजह से उसकी इन हरकतों की वजह से इस दुनिया ने उसे इस दुनिया के सबसे गंदे आदमी का खिताब दिया। अम्मू हाजी की ज़िंदगी के बारे में डिस्कस करते हैं, आखिर किस तरह से उसने अपना ये जो नज़रिया है उसको उसने प्रमोट किया और अपनी पूरी ज़िंदगी वो नहाया ना। आखिर ये बात कहाँ से शुरू होती है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और मज़ीद इस तरह की इंटरेस्टिंग और शॉकफुल जो वीडियोज़ हैं उनको देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। बात करते हैं अम्मू हाजी की। अम्मू हाजी की पैदाइश 1928 में हुई और अपनी ज़िंदगी के 20 से 30 साल गुजरने के बाद उनकी ज़िंदगी में एक ऐसा वाक़या पेश आया जो उनकी पूरी की पूरी ज़िंदगी का रुख बदल गया। अम्मू हाजी की ज़िंदगी में एक ऐसा वाक़या पेश आया जिससे अम्मू हाजी को ये महसूस होने लग गया कि अगर उस शख्स ने गुस्ल किया या फिर वो शख्स साफ रहने लग गया तो इससे वो मज़ीद बीमार पड़ जाएगा और इससे वो मर सकता है। इसी खौफ की वजह से अम्मू हाजी 60 साल तक बिल्कुल भी नहीं नहाया, और उसके ना नहाने की वजह से इस दुनिया ने उसे सबसे गंदे आदमी का खिताब दिया। इसी खौफ के बाद अम्मू हाजी ने अपने पूरे के पूरे खानदान को और अपने पूरे गांव को खुदा हाफिज कह दिया और वो अपनी जिंदगी खाना बदोशों की तरह गुजारने लगे। जब सर्दियों का मौसम आता तो अम्मू हाजी एक कब्र नुमा गड्ढे में अपनी जिंदगी गुजारते, रात का वक्त दिन का वक्त वो वहां पर रहा करते थे, या फिर वो गांव के रहम करम पर छोड़ दिए जाते थे। गांव के जो रहने वाले लोग थे वो अम्मू हाजी पर रहम खाकर, उन पर तरस खाकर उनको कोई ना कोई झोंपड़ी या फिर कोई ना कोई कंबल वगैरह तैयार करके देते थे, जिससे अम्मू हाजी अपनी सर्दियां गुजारते थे। और गर्मियां जो थी अम्मू हाजी की, वो भी गांव वाले के रहमो करम पर थी। गांव वाले भी अम्मू हाजी की इस तबीयत से बहुत ज्यादा परेशान थे, क्योंकि वो काफी अरसे से नहीं नहा रहे थे। जब कोई शख्स काफी अरसे से नहीं नहाता तो फिर उसके जिस्म से बहुत ज्यादा स्मेल आने लगती है, हत्ता कि जहां वो बैठता है, जहां से उसका आना जाना होता है, वहां पर कीड़े और बहुत ज्यादा बदबू होती है। इसकी वजह से लोग भी उससे बहुत ज्यादा परेशान थे, लेकिन लोग अम्मू हाजी पे तरस खाते थे और उनका फिर भी ख्याल रखते थे। अम्मू हाजी की जो आदत थी वो दुनिया के किसी भी शख्स से मेल नहीं खाती थी। अम्मू हाजी की जो खुराक थी वो भी अम्मू हाजी की अपनी सेहत और तबीयत की तरह बहुत ज्यादा गलीज थी। अम्मू हाजी क्या खाना खाया करते थे? अम्मू हाजी एक मुर्दार का गोश्त खाया करते थे, एक ऐसा जानवर, चाहे वो कोई भी हराम या हलाल जानवर हो, वो किसी भी हादसे की वजह से मर चुका हो या फिर वो किसी बीमारी की वजह से मर गया हो, अम्मू हाजी उस मुर्दार का गोश्त खाया करते थे। और अम्मू हाजी का जो पानी पीने का जो तरीका था वो भी बहुत ज्यादा मुख्तलिफ था। अम्मू हाजी कोई साफ सुथरा पानी नहीं पीते थे। अम्मू हाजी एक ऐसा पानी पीते थे जो नाले वाला पानी हो, जो किसी गंदे ड्रम से निकला हुआ पानी हो। और अम्मू हाजी, हैरान कर देने वाली बात यह है कि अम्मू हाजी हर रोज 5 से 6 लीटर पानी पिया करते थे। अम्मू हाजी पानी काफी ज्यादा पिया करते थे, लेकिन वो पानी बहुत ज्यादा गंदा पानी हुआ करता था। और अम्मू हाजी का ये नजरिया था कि गंदा पानी उनको सेहत देता है, और इसके साथ साथ जो साफ सुथरा पानी है वो अम्मू हाजी को बीमार करता है। हत्ता कि कोई भी शख्स जो अम्मू हाजी को पानी देने आता था, साफ सुथरा पानी देने आता था, अम्मू हाजी उससे नाराज हो जाया करते थे। इसके साथ साथ अम्मू हाजी का जिंदगी गुजारने का ये भी तरीका था कि वो एक दिन में 5 से 6 सिगरेट पिया करते थे, और वो सिगरेट भी लोग उनको दिया करते थे, उनको उन पर तरस खाकर। अम्मू हाजी का ये जो नशा था, ये भी बहुत ज्यादा आवारा किस्म का नशा था। वो एक टाइम में, एक वक्त में एक साथ 5 से 6 सिगरेट लगाया करते थे और वो पिया करते थे। लेकिन इसके बावजूद अम्मू हाजी ने 60 से 70 साल तक अपनी जिंदगी गुजारी, और इसी वजह से, उनकी इन्हीं गंदी हरकतों की वजह से अम्मू हाजी को इस दुनिया के सबसे गंदे आदमी का नाम दिया गया। अम्मू हाजी अपने बालों को तराशने की बजाय, उनको कैंची से काटने के बजाय अपने बालों को जलाया करते थे, और इससे जलाने के तरीके से अम्मू हाजी के जो बाल थे वो छोटे हो जाया करते थे। और अम्मू हाजी अपने जिस्म पर राख मला करते थे। उनका ये मानना था कि जिस्म पर राख मलने से उनको जो जरासीम है, जो गंदे जरासीम है, वो उनको नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। और अम्मू हाजी का ये पूरी की पूरी जिंदगी गुजारने का तरीका था।
کافی رپورٹس کے مطابق یہ بتایا جاتا ہے کہ امو حاجی اپنی زندگی کے آخری وقت میں بھی اپنے کسی ساتھی کی یا پھر اپنی بیوی کی وہ تلاش میں تھے، وہ اپنے لیے کوئی نہ کوئی رشتہ ڈھونڈ رہے تھے، حتیٰ کہ وہ اپنی گندگی کی اور اپنی زندگی کی آخری عمر تک پہنچ چکے تھے۔ اور کافی زیادہ رپورٹس میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ امو حاجی اپنی گندگی کے باوجود، گندا رہنے کے باوجود اپنے آپ کو شیشے میں دیکھنا بہت زیادہ پسند کرتے تھے۔ امو حاجی اپنی غیر معمولی طرز زندگی کی وجہ سے پورے کے پورے شہر میں مشہور ہو گئے تھے، اور اپنے پورے شہر میں مشہور ہونے کے بعد وہ سوشل میڈیا پر بھی مشہور ہوتے چلے گئے، پوری کی پوری دنیا پر وہ مشہور ہونے کے بعد ان کو ایک عالمی ریکارڈ بھی نوازا گیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ امو حاجی 2022 کے آخر میں جب امو حاجی انتقال کرنے لگے تھے، تب بھی امو حاجی کو کافی زیادہ اپنے گاؤں کے لوگوں نے اس بات پر راضی کرنے کی کوشش کی کہ وہ اب نہا لیں یا پھر وہ صاف ستھرا ہونے کی کوشش کریں، لیکن ایک عرصہ نہ نہانے کے باوجود اس وقت بھی امو حاجی نے نہانے سے انکار کر دیا تھا۔ 2022 میں جب امو حاجی کی عمر تقریباً 94 سال ہو گئی تھی، اس وقت بھی گاؤں والے یہ کوشش کرتے رہے کہ امو حاجی نہا لیں، لیکن امو حاجی اس وقت بھی نہانے کی کوشش نہیں کر رہے تھے، وہ اپنے نہانے پر اقرار نہیں کر رہے تھے۔ آخر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ گاؤں والوں کی جو محنت تھی وہ رنگ لے آئی، اور امو حاجی غسل کرنے پر راضی ہو گئے۔ کافی زیادہ رپورٹس میں بتایا جاتا ہے کہ امو حاجی جب اس وقت نہانے پر راضی ہوئے، اور وہ جب نہا لیا جب امو حاجی نے، تو ان کی یہی جو ڈر تھا، جو ان کی ایک اپنی زندگی کا جو بہت ہی مشکل ترین مرحلہ تھا ان کا نہانا، وہی مرحلہ امو حاجی کی موت کا سبب بنا۔ امو حاجی کے غسل کرنے کے کچھ ماہ بعد اکتوبر 2022 میں امو حاجی کا انتقال ہو گیا۔ بہت سے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ نہانا ہی امو حاجی کے انتقال کی وجہ بنا، کیونکہ جب ایک شخص کافی زیادہ عرصے سے نہیں نہایا اور 60 سال کے بعد اگر امو حاجی نہائے، تو امو حاجی کی طبیعت نے صفائی کو پسند نہ کیا، اور اسی ناپسندیدگی کی وجہ سے امو حاجی وقت کے ساتھ ساتھ بیمار ہوتے چلے گئے، اور جو ان کا ڈر تھا، جو ان کا خوف تھا، وہ ایک حقیقت بن گیا، اور امو حاجی انتقال کر گئے تھے۔ امو حاجی کے مرنے کے بعد اس دنیا کا جو ریکارڈ جو امو حاجی نے قائم کیا تھا، وہ بھی ان کے ساتھ ساتھ ختم ہو گیا، اور یہ جو کہانی ہے یہ صرف ایک ورلڈ ریکارڈ کی کہانی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک فطرت کی کہانی ہے، ایک عقیدت کی کہانی ہے، اور ایک اپنے آپ سے، اپنی طبیعت سے وابستگی کی کہانی ہے، کہ جس طرح سے اگر کوئی شخص اپنے آپ کو جس طبیعت کے ساتھ وابستہ کر لیتا ہے، اس کی طبیعت وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسی چیز میں راضی ہوتی چلی جاتی ہے۔ 60-70 سال تک اگر کوئی شخص نہ نہائے پہلے پہلے، تو یہ چیز بہت ہی زیادہ عجیب کر دینے والی لگتی ہے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جب اس عادت سے کسی شخص کو وابستگی ہو جاتی ہے، تو پھر اس کو یہ چیز بہت ہی زیادہ عام لگتی ہے، بلکہ وہ اسی طبیعت میں اپنے آپ کو بہتر محسوس کرتا ہے۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔